तानिया के तमाम साथियों को इस यादगार रेफरेंस के इनकाद पर मुबारकबाद पेश करता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं। मैं अपनी फैमिली की जानब से उन तमाम तंजीमों, शख्सियात और सियासी और समाजी कारकुनों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने अपने तज़ीती पैगामात, टेलीफोन कॉल्स, अखबारात में मज़ामीन और सोशल मीडिया पर अपने भरपूर तासरात बयान किए और मोहब्बत का इजहार किया। हमने वो तमाम मवाद चौधरी फतेह मोहम्मद के नाम से एक वेब पेज बनाकर उस पर लगा दिए हैं जो fatehM.com पर साथी देख सकते हैं। मैं अपनी फैमिली की जानब से चौधरी फतेह मोहम्मद के साथियों, कामरेडों और दोस्तों, बिलखसूस उनके दरीना साथी आबद हसन मिंटो साहब, अख्तर हुसैन साहब, मलक मोहम्मद अली बारा साहब, यूसुफ मस्ती खां साहब और दीगर सब के साथ तज़ियत करता हूँ जिनका चौधरी फतेह मोहम्मद के साथ रिश्ता उतना ही गहरा था जितना हमारा है। असूलन तो चौधरी साहब जैसे लोगों की तज़ियत नहीं की जाती बल्कि उनकी ज़िंदगी को सेलिब्रेट किया जाता है। कामरेड ने बीए का इम्तहान दिया तो दूसरी आलमी जंग जोरों पर थी। वो कांग्रेस से मुतासर थे और बरतानवी फौज में भर्ती होकर बरतानिया पहुंच गए। जंग खत्म हुई तो नौकरी छोड़कर गांव में एक लाइब्रेरी बनाकर तालीम और तरबियत शुरू कर दी और तालीम जारी रखने का फैसला किया। इन्हीं दिनों जंग आज़ादी जोर पकड़ गई तो साम्राज्य ममालिक ने मजहबी मुनाफरत को हवा देकर जैसे हिंदुस्तान में मजहबी जनूनियत ने हर तरफ आग लगा दी। भाई भाई का दुश्मन हो गया। मजहबी जनूनिया ने चौधरी फतेह मोहम्मद के वालिद चौधरी अमीर दीन को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। इस दौरान बंटवारा और नकल मकानी शुरू हो गई तो चौधरी फतेह मोहम्मद अपनी माँ, 3 बहनों और एक छोटे भाई के साथ पाकिस्तान पहुंचने में कामयाब हो गए। वहीं इन्होंने टोबा टेक सिंह के करीब एक गांव चक नंबर 305 में अपने मुस्तकिल ठिकाना बना लिया और उनको 25 एकड़ जमीन अलाट हो गई। अभी पाकिस्तान पहुंचे ही थे कि 5 माह में उनके छोटे भाई, अकलौते भाई मोहम्मद शफी का इंतकाल हो गया। अपनी माँ और 3 बहनों की जिम्मेदारी उन पर पड़ गई। वो जिन्होंने कभी जिम्मेदारा करके नहीं देखा था, वो उनको सब कुछ करना पड़ गया। इन्हीं दिनों गांव के नंबरदार भी मुंतखब हो गए। लेकिन 1948 में उन्होंने, जैसे दोस्तों ने कहा, किसान कमेटी जो के प्लेटफॉर्म से काम शुरू किया, फिर कम्युनिस्ट पार्टी ज्वाइन कर ली। इसी दौरान नंबरदार भी अपने गांव के मुंतखब हो गए। जब नंबरदार बने तो उस जमाने में नंबरदार को आधा मरबा 12.5 एकड़ जमीन सरकारी तौर पर अलाट हो जाती थी। उन्होंने वो लेने से इनकार कर दिया कि हमारी किसान कमेटी के मैनिफेस्टो में 25 एकड़ मैक्सिमम जमीन की मलकियत है, इसलिए जो मेरे पास पहले से मौजूद है, इसलिए मैं और जमीन नहीं लूंगा। ये उनका पहला एक अमली सबूत था अपनी सियासत को अपनी अमली जिंदगी पर लगाने का। 1950 तक वो कुल वक्ती काम पार्टी के लिए करना उन्होंने शुरू कर दिया। अलबत्ता पार्टी से तनख्वाह नहीं लेते थे, अपने खुद ही गुजारा करते थे। जब वो पार्टी काम के लिए दिन रात बाहर रहने लगे तो गांव के लोगों ने मेरी दादी, जिन्हें मां बसरी कहते थे, उन्हें कहा कि इनको किसी एक बुजुर्ग मौलवी साहब हैं करीब के गांव में, उनसे तवीज ला के दो ताकि ये घर बैठी है और घर का गुजारा करें। मेरी दादी बल आखिर मजबूर होकर उनके साथ चली गई एक और तवीज ले आई, लेकिन मरहला अगला कि उनके गले में कैसे डाले ये आ गया। लेकिन उन्होंने फिर उनके तकिए में उसको छुपा दिया। इत्तेफाक ऐसा हुआ, जब मौलवी साहब की बदकिस्मती थी कि 2-3 दिन में ही इनके वारंट आ गए और पार्टी ने फैसला किया कि ये अंडरग्राउंड हो जाएं, घर से दूर चले गए। मेरी दादी उस मौलवी साहब के गांव जाके उन्होंने तूफान बर्पा कर दिया कि तुम फ्रॉड करते हो और लोगों को धोखा देते हो। ये मेरी फैमिली में पहला मजहब को तजारत के तौर पर इस्तेमाल करने के खिलाफ पहली आगाही थी।
جو زندگی بھر پھر چودھری فتح محمد کے ساتھ رہی۔ دوسرا اہم واقعہ میں شیئر کرنا چاہوں گا، چودھری صاحب کی قصور گردیزی صاحب کے ساتھ بہت دوستی تھی۔ جب ایوب دور میں وہ پہلے لال پور جیل رہے، پھر شاہی قلعہ لاہور رہے، پھر لاہور جیل رہے، پھر فیصل آباد، پھر ان کو 2.25 سال کے لیے گھر پر نظر بند کر دیا گیا۔ اسی دوران قصور گردیزی صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ اپنے کھیتوں تک جا سکتے ہیں، اس لیے بچے اب بڑے ہو رہے ہیں، ان کے اخراجات برداشت کرنے پڑیں گے، تو آپ باغ لگانا شروع کر دیں۔ کنوں کے انہوں نے نرسری بھیجنی شروع کر دی ملتان سے، اور انہوں نے لگانا شروع کر دیا۔ اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے بڑے بھائی ندیم نے جب کالج جانا تھا، ہمارے گھر میں فیس کے لیے پیسے نہیں تھے، اور اس باغ کی فصل کو اسی وقت بیچ کے اس کی قسط لے کے اس کی فیس پیدا انہوں نے دی تھی۔ انہوں نے ہم سب کو گھر کا نظام چلانے کے لیے باقاعدہ ٹرین کرتے تھے۔ انہوں نے ایک کیش بک اور کھاتا رجسٹر ہمارے سپرد کر دیتے تھے، اور جو جہاں پیسے رکھے ہوتے تھے وہ لاکر کی چابی دے دیتے تھے کہ یہ لو، ایک سال آپ نے باری باری سب نے اس کو گھر کے نظام کو چلانا ہے۔ 1-2 ویک کے بعد ہمیں بٹھا لیتے تھے، کیا اگلے دنوں میں کرنا ہے یہ کر لیتے تھے، باقی کہتے تھے کہ نہیں یہ آپ نے کرنا۔ اور دوسری اہم بات تھی کہ انہوں نے ہمیں یہ سمجھا دیا تھا کہ یہ زمین جو ہے اسی سے ہمارا روزگار ہے، اور جتنی ہم اس پر محنت کریں گے اتنے بہتر ہماری زندگی ہو جائے گی۔ اس لیے ہم جب بھی اپنی چھٹیوں میں گھر آتے تھے تو اپنے ذمہ داری میں لگ جاتے تھے چھٹیاں گزارنے کی بجائے۔ 1970 کی ایک ان میں بہت خوبی تھی کہ وہ کبھی کسی کے ساتھ مذہبی ایشو پر بحث نہیں کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ اگر ہم مذہبی، یہ ہماری پچ نہیں ہے، مولوی کی پچ پر جا کر کبھی گفتگو نہ کرو، بلکہ مولوی کو گھسیٹ کے اور یا دوسرے اپنے سیاسی مخالف کو گھسیٹ کے اپنی پچ پر لاؤ، اور اس کو انسانی بھوک، ننگ، بیکاری، بیماری، بے روزگاری اور سماجی استحصال کی بحث میں لاؤ، تو اس کو آپ شکست بھی دو گے اور سرخرو بھی ہوں گے اور لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑیں گے بھی۔ اس کی 2 اہم مثالیں، ایک تو 70 کی کسان کانفرنس کا بہت ذکر ہوا۔ ہمارے راول پنڈی سے ایک نوجوان طالب علم رہنما اس وقت غزالہ شبنم نے وہاں تقریر کی تھی، جو جس گھر میں ٹھہری تھی وہ جماعت اسلامی ٹوبہ کے امیر تھے، اس لیے کہ ٹوبہ ٹیک سنگھ ایک ہر گھر نے اپنے دروازے کھول دیے تھے کہ جو بھی مہمان ان کے گھر میں سمجھ سکتا ہے اس کو انہوں نے جگہ دے دی تھی۔ دوسرا میں واقعہ آپ کے ساتھ ایسا شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ 1978 میں ان کے ساتھ ٹوبے شہر گیا تو ایک مولوی صاحب راستے میں ملے، بازار سے گزر رہے تھے، تو انہوں نے میرا تعارف کرایا، تو وہ کہتا اچھا یہ تو بیٹا پھر تو آپ میں چائے پینے کے بغیر نہیں جانے دوں گا۔ وہ بات پتا چلا جی وہ بھی اس وقت جماعت اسلامی کے امیر تھے۔ وہ کہنے لگے چودھری صاحب آپ تو جمہوریت کا ہمیں درس دیتے رہتے ہیں، اس بیٹے کو آپ کی تربیت اب ہمارے حوالے کر دیں، اس کو ہم سعودی عرب میں مدینہ یونیورسٹی میں وظیفہ دلوائیں گے اور جماعت اسلامی ان کا وظیفہ پے کرے گی۔ یعنی ان کے ساتھ ہر انسان کے ساتھ انہوں نے ایک تعلق رکھتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ جتنی دیر تک لوگوں میں اتنا شعور نہیں آتا کہ وہ تبدیلی کے لیے تیار نہیں ہوتے، اتنی دیر تک ہم نے اپنے دشمن پیدا نہیں کرنے، بلکہ اپنے ہر کسی کو دوست بنانا ہے اور اپنی سیاست کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے، مذہب کو موضوع نہیں بنانا۔ کامریڈ ہمیشہ ایک اوپن اور وسیع البنیاد انقلابی سیاست کے قائل تھے، اور عام لوگوں کے تھانہ کچہری سے لے کر ہر سطح پر مدد کرتے تھے۔ پارٹی کے اندر اپنا اختلاف ضرور رکھتے تھے، لیکن ایک دفعہ فیصلہ ہو جاتا تھا تو ان کی کبھی ذاتی رائے باہر کہیں نہیں ہوتی تھی، نہ کہیں لکھ کر کرتے تھے، نہ کہیں زبانی کرتے تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ اس سے پارٹی کی تنظیم کبھی مضبوط نہیں ہوگی، اس میں شخصیات ہوں گی، جب شخصیات نہیں رہتی پارٹی جو ہے وہ پالیٹکس جو ہے وہ بالکل ڈیڈ ہو جاتی ہے۔
अवामी नेशनल पार्टी में जब फूट पड़ी उससे भी वो बहुत परेशान हुए थे, क्योंकि वो समझते थे कि किसान तहरीक को सबसे ज्यादा इसने नुकसान पहुंचाया। इसीलिए उसके बाद भी मेजर असाक मोहम्मद, गुलाम नबी कल्लू, लतीफ़ चौधरी, उनके साथ इनके इतने गहरे मरासम थे कि वो हर 3-4 माह बाद इनके पास आते भी थे, रात ठहरते भी थे, सियासी गुफ्तगू भी करते थे और इस बात पर भी मुतफिक होते थे। हालांकि आता कि जब मेजर साहब की डेथ हुई उससे एक हफ्ता पहले वो आए, उनके पास ठहरे और इस बात पर तैयार सारे हुए कि हम एक यूनाइटेड पार्टी की तरफ बनाने की तरफ जाएंगे। ऐसा ही एक वाकया दोस्तों को बाद को याद होगा कि जब पाकिस्तान सोशलिस्ट पार्टी में इख्तलाफात हुए और उन्होंने बड़ी कोशिश की कि टूटने की तरफ ना जाए, लेकिन जब ना रह सकी तो चंद ही माह के बाद दोबारा सीआर असलम साहब के साथ उन्होंने अपने मरासम बहाल किए, उनका इत्मीनान बहाल किया और चंद सालों में उन्हें दोबारा पार्टी में लाने और एक यूनाइटेड पार्टी बनाने की तरफ वापस आ गए। कामरेड अपनी गलतियों को हमेशा खुले दिल से तस्लीम करते थे और अपने से छोटे से भी बड़े खलूस के साथ माफी मांग लेते थे। ऐसी एक झलक उन्होंने जो हम पे गुजरी में भी जिक्र किया है कि मुझे अपनी उम्र के इस हिस्से में पार्टी पंजाब का सदर नहीं बनना चाहिए था, क्योंकि अगर हम अपनी जिंदगी में ही एक नई नौजवान लीडरशिप पैदा ना कर पाए तो ये हमारी यकीनन शिकस्त होगी। वो ज़ात परस्ती, शख्सियत परस्ती और ग्रोहबंदी को फलसफाना मोशगाफियों में जाकर नजरियाती रंग देने के खिलाफ थे और इसे तहरीक के लिए नुकसानदेह समझते थे। आज वो हम में नहीं है। हमने सोचना है कि हम अपनी सियासी जद्दोजहद में कहाँ खड़े हैं। क्या हम अपनी ज़ात के खोल से निकलकर एक वसी तरक्की पसंद सियासत की बुनियाद रखने की सलाहियत रखते हैं? अगर जवाब हाँ में है, मुस्तकबिल यकीनन हमारा है और हम होंगे कामयाब एक दिन। इनकलाब जिंदाबाद।